बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर बट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जादू वो जो सर चढ़कर बोले, ये एक मुहावरा है। जादू सेरे सेरे मन किथों याद आ गया, टूना किथों याद आ गया, ये मामला क्या है। और इससे बड़ी ज़बरदस्त कहानी एक जुड़ी है जो कि अमरीकी सदर तक जाती भाजी, बाइडन साहब तक जाती है। ठीक है, ये सारे मामले पर मैं आपसे थोड़ी देर में बात करता हूँ, मगर उससे पहले मैं आपसे अर्ज करूँ कि इमरान अहमद खान न्याई साहब जो है ना, वो भाएं बुरे फंस गए हैं। अब तो मामला जो है ना हाथ वस चो बाहर होता जा रहा है। वो क्या था, अड़ियो गल वसो बाहर हो गई भाजी। ये इमरान खान के खिलाफ अब तो बाकायदा गवाह आ गया, हजूर बाकायदा तौर पे गवाह आ गया है। मामला ये है कि इनकी बहन है उज़मा खान साहबा, वो और उनके जो हस्बैंड है अहद खान, उनके ऊपर मुकदमा दर्ज है। ये अहद खान वही हैं जिनकी प्लाट वेला कराने चक्कर च पंजाब के IG तब्दील हुए, CCP भी हुए। याद है आपको, CCPO भी लाहौर के तब्दील हुए। वो उमर शेख साहब, अल्लाह ताला उनको गरीक़ रहमत करे, उनको लाए इसलिए गया था कि जनाब अहद मलक का प्लाट वेला कराना है। ये जौहर टाउन में था। करामत खोखर साहब जो हैं, उनके अजीज़ो कारब उस प्लाट के ऊपर नजरें गार के बैठे, बल्कि उन्होंने कब्जा किया है, बताने वाले बताते हैं। और वहाँ पर कत्ल शत्ल भी हुए इस चक्कर में। तो अहद मलक साहब डरते उस पर से नहीं से जाते। उस केस में अगर अमूमी तौर पे देखा जाए तो अहद मलक साहब के साथ अहद खान साहब, सॉरी उनका नाम है न्याजी, ज़ाहिर है उनके कज़न लगते हैं, उनके साथ ज्यादती हुई उस मामले के ऊपर जो बताया जाता है। तो इमरान खान ने जनाब अपने बहनोई की इस मेहने के बाद कि यार तू का वज़ीर आज़म है, मेरा प्लाट तो क्लियर नहीं करा सकता। उसके बाद खान साहब ने अपने अंदर दा ना एक गैरतमंद कज़न भरा साला जगाया और उन्होंने धड़ाधड़ जो है CCP और IG पंजाब के बदले बुदले उमर शेख साहब आ गए। उमर शेख साहब का स्टाइल बड़ा ज़बरदस्त था। उन्होंने कुछ भी नहीं किया, उत्ते जाके उन्हें SHO नाल फड़िया, उत्ते जाके जनाब वो जो बंदे थे वहाँ के उनको बुलाया, वो नहीं आए, चुप के अंदर सुटते, गिरफ्तार कर लिए। और इन्होंने कहा भाई ताड़ा प्लाट है, जाओ घर बनाओ, अल्लाह हैरी सल्ला। लेकिन मामला तो वहीं का वहीं रहा, क्योंकि केस जो था वो सिविल कोर्ट के अंदर था। तो सिविल कोर्ट के जो केस होंगे है दीवानी मुकदमा, भाएं बंदा दीवानी हो जाता, वो केस नहीं जे मुकदा। यानी अगर परदादे ने केस दायर किया है तो पड़पोता आ गया ना, शायद उस केस का कोई रिजल्ट हासिल कर सके फाइनल। बहुत औखा काम है। और ये मामला जो है ना, इसका इस तरह के हजारों केस, लाखों केस अदालतों के अंदर पेंडिंग लगे आ रहे हैं। लोगों दियां जिंदगियां उन्होंने खानदान रुल के रह गए, मामला हल नहीं हुए। ये पाकिस्तान की अदलिया का एक अलमिया है, पाकिस्तान के कानून का अलमिया है, और इससे किसी हुकूमत ने प्रॉपर तरीके से एड्रेस नहीं किया। खैर ये तो एक साइडली आइटम विच आ गई, लेकिन असल बात यह है कि वही जो अहद खान साहब हैं और वही उनकी बेगम उज़मा खान साहबा जो हैं, उनके ऊपर एक अलमरूफ बड़ा बड़ा केस हुआ है। 5261 कनाल अराजी जो है ज़िला लिया के अंदर, वो सर उन्होंने खरीदी। बताया यह जाता है कि जो FIR है उसके मुताबिक कि वो 600 करोड़ की राजी बनती है, यानी 6 अरब रुपए की, और ये 13 करोड़ में उनको दिलवा दी गई। अब वहाँ पर जो लेटेस्ट अपडेट है वो ये है कि इमरान खान के खिलाफ एक अप्रूवर आ गया। अप्रूवर से मुराद है कि एक गवाह आ गया जिसने आके एंटी करप्शन में गवाही दे दी है कि जनाब मैनू बनी गल तो फोन आया सी इमरान खान का, तो यह मामला हल कर दे और सस्ते पैसे ही दुआ दू दे, तो मैं फिर करवाता कम। वो सर नायब तहसीलदार हैं, उन्होंने ये आकर अपनी गवाही दे दी है। अब इस गवाही के बाद खान साहब की गिरफ्तारी किसी टाइम भी हो सकती है। ठीक है, अच्छा हुआ ये कि चूंकि इस मामले पर उन्होंने 3 दफ़ा बुलाना होता है खान साहब को बुलाया गया, खान साहब नहीं आए। अब खान साहब के घर के बाहर बाकायदा तौर पे नोटिस चस्पा किया गया जाके ज़मान पार्क में कि जनाब तुसी आना है। उस नोटिस के ऊपर 3 लोगों के नाम लिखे थे। एक इमरान खान साहब का था, ऊपर लिखा हुआ है साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान, नाल ए भी लिखा आज पाए ना उन्होंने एंटी करप्शन वाले ने, और फिर उज़मा खान साहबा, और फिर उनके हस्बैंड, तीनों के नाम था। और उनसे कहा यह गया था कि उन्होंने DG खान आज यानी 16 तारीख को सुबह 9 बजे DG खान में असिस्टेंट डायरेक्टर इन्वेस्टिगेशन जो है वहाँ पर जाकर उन्होंने पेश होना है और अपने सबूत लेकर आए। और ये मामला उनके ऊपर यानी इल्ज़ाम लगा हुआ है। आप इस हवाले से जो आपके पास डॉक्यूमेंट्स है वो लेकर पेश हो। ये एक कानूनी तरीक़ेकार है। जाहिर है कि वो वहाँ पर नहीं गए, इमरान खान तक घरों निकलिया नहीं किसी सूरत भी, तो लिहाजा इमरान खान तो नहीं गया कम अज़ कम।
اب اس کے بعد اگلا سٹیپ جو میں نے معلوم کیا وہ یہ بنتا کہ پائن پرچا، کیونکہ اپروور آ گیا کہ پائن اتو فون آیا سی تے گرفتاری. یہ اب نیا ایک معاملہ عمران خان کو درپیش ہو گیا ہے، اور اس میں ان کی گرفتاری بتانے والے بتاتے ہیں کسی وقت بھی ہو سکتی ہے. اچھا، اب عمران خان صاحب اس معاملے پر جتنا بھی بچنے کی کوشش کر کے دیکھ لیں، بچہ جانا کوئی نہیں. ساس کا کرش جو ہے وہ کب تک کام دکھائے گا حضور؟ فائنلی تو ایک دن بکرے کی ماں جی چھری تھلے آئے گی نا سر، چھری تھلے تو وہ بس آئی کھلوتی جی، سمجھ لو. یہ ایک کیس ہے. دوسرا کیس جو ہے وہ عمران خان کے اوپر وہ یہ ہے جو اب بنے گا، ابھی وہ بنا نہیں ہے، میں آپ کو ان ایڈوانس بتا رہا ہوں کہ کام اس پاس سے جانا ہے. وہ یہ ہے کہ جناب حماد اظہر صاحب جو کہ ہیں اپنا کیا کہتے ہیں جنرل سیکرٹری پنجاب کے، اور میاں اظہر صاحب کے صاحبزادے ہیں، ان کی ایک کوئی صنعتی یونٹ ہے شیخو پورہ کے پاس وہاں پر لگا ہوا، اور اس کے بارے میں ڈی سی شیخو پورہ نے یہ خط لکھا کہ جناب ریفرنس آیا وہاں سے کہ جناب اے اپروول لیتے بغیر 2.5 فٹ کام کیتا گیا ہے اور یہ لگا لیا گیا ہے. ان کو 250 بسیں جو ہیں وہ 6 لاکھ روپے پر بس کے حساب سے دے دی گئی. یار ویسے کیڑی بس ہوندی؟ میں آپ سے عرض کروں کہ میرا ایک چھوٹا بڑا کیوٹ سا ایک بچہ ہے، یعنی میرا نہیں مطلب ہمارے عزیزوں کا، تو انہوں گڈیاں دا بڑا شوق ہے. ٹھیک ہے، وہ کھلونے والی جو گاڑیاں ہوتی ہیں ان کا بڑا شوق ہے. وہ جب بھی مجھے ملتا ہے تو وہ کو ڈیمانڈ ہوتی کہ مینوں لے کے جا تو مینوں جڑا نا گڈی لے کے دے. اس کا نام میں نے رکھا ہوا ہے گوگلو، حالانکہ ویسے اس کا نام عدن علی ہے، لیکن میں نے اس کا نام، بڑا کیوٹ سا بچہ، میں نے اس کا نام گوگلو رکھا ہوا ہے. تو گوگلو ہر دفعہ جاتا ہے جناب، اور وہاں سے وہ چھوٹی سے چھوٹی گاڑی بھی اٹھائے نا سر، چھوٹی سے چھوٹی گاڑی تو وہ کوئی 400 روپے دے کول ہوندی. ٹھیک ہے، منیمم پرائس پہ جو گاڑی ملتی ہے آج کل یعنی چھوٹی جی 400 روپے میں ہوتی ہے. اور یہ وہ تھوڑی کو وڈی یا کوئی بہتر شیپ کی گاڑی اٹھا لے جو ماڈل بنے ہوتے ہیں، وڈیاں گڈیاں دے ماڈل بنے ہوتے ہیں، وہ سر 2.5-3 ہزار تو تھلے دی گڈی نہیں ہوندی. تو میری کوشش یہی ہوندی کہ انہوں چھوٹی گڈی والے پاسے رکھاں، وڈیاں والے پاسے نال جاواں، کیونکہ انہیں دیہڑی 2-3 باری یہ کام کرنا ہوتا ہے. تو بھاجی مطلب وہ تو بچہ ہے، اس کو تو نہیں پتا نا کہ حالات کی مہنگائی کتنے گلوتی ہے. تو میں ویسے آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ مجھے سمجھ نہیں آئی کہ 6 لاکھ دی کیڑی گڈی پائیں، 6 لاکھ دی تے مطلب ہن سزوکی مہران نہیں آندی آپ کو. 6 لاکھ کی سزوکی مہران میرا خیال ہے 1990 ماڈل لبے گی. اے کیڑی گڈیاں سن بساں ایل ٹی سی بسیں، 6 لاکھ روپے کی جناب ان کو ایک بس دے دی، 250 بسیں دے دی سر. وہ نیرا لویا جڑا ہے وہ میں 30-40 لاکھ کا نیرا لویا ہی ہونا ہے. تو سر وہ ان کو دے دیا گیا. اب یہ بات حماد اظہر تک نہیں ہے، حالانکہ حماد اظہر صاحب کا موقف جو ہے وہ حسن نقوی کی یہ سٹوری ہے. حسن نقوی نیا دور میں وہ لکھتے ہیں، بڑا اچھا جرنلسٹ ہے، اس کی یہ سٹوری ہے. میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس نے بات کی ہے حسن نقوی نے حماد اظہر کے ساتھ، اور حماد اظہر صاحب نے یہ کہا ہے کہ جناب یہ ٹوٹل ساری سیاسی واردات ہے، بالکل یہ ایک پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیس ہے، ایسا کوئی چکر ہی نہیں ہے، سب جھوٹ چتالی ہے. ظاہر ہے انہوں نے انکار کیا. مگر یہاں پر ایک سوال اٹھتا ہے، اگر حماد اظہر صاحب واٹس ایپ کے اوپر اویلیبل ہیں حسن نقوی کو، پہنے جڑے 9 مئی دے واقعات حسن نقوی انہوں لبتے پھرتے ہیں حماد اظہر نوں، انہوں حماد اظہر کیوں نہیں لب رہا؟ یہ بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی. ذرا تھوڑا سا غور کریں. اگر واٹس ایپ ریکارڈ ہو سکتی کال، آپ کو یاد ہے ریکارڈ ہوئی ہیں نا کالیں، یہ بابا ڈیم علی سرکار کی ہوئی، ایک دفعہ نہیں ہوئی، کئی باری ہوئی. وہ جو ہے اپنا ساس کے کرش والی، ٹھیک ہے، وہ والی کال ہوئی. یہ جو اپنا پنکی پینی کی اور مرشد پاک والی کال، زلفی بخاری گھڑیاں ویچن والی گل ہے، ٹھیک ہے، یہ سارا کچھ ریکارڈ ہوا ہے نا. اگر یہ چیزیں ریکارڈ ہو سکتی ہیں تو لوکیشن کیوں نہیں ٹریس ہو سکتی سر؟ یہ بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی. حماد اظہر صاحب ایک رپورٹر کے ساتھ اپنا موقف دے رہے ہیں اور لوکیشن ان کی پتہ نہیں چل رہی. ہماری جو سیکیورٹی ایجنسیز ہیں پائن دال کچھ کالا ہے. مجھے ایویں شک جا پہ ہے، مجھے ٹیکنالوجی کا اتنا کوئی نہیں پتا، میں سچی بات آپ کو بتا رہا ہوں، لیکن ایک ذہن میں سوال آیا تو میں نے وہ آپ کے سامنے رکھا ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ اس کیس میں بھی یہ بات آگے بڑھنی ہے اور عمران خان سے جا کے مکڑی ہے. اس لیے کہ اس کیس میں آپ ذرا نوٹ کریں کہ حماد اظہر صاحب کس کے وزیر تھے؟ عمران خان کے. گڈیاں کدو لبیاں؟ عمران خان دور ہے. یونٹ کدو لگا؟
ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੇ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਤੇ ਭਾਈ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗ ਗਿਆ अप्रूवलों तो बगैर। ठीक है, तो चीज़ें कहाँ तक जानी है ये आप खुद समझदार हैं। तो अब इमरान खान साहब के ऊपर एक और केस मुझे लगता है एंटी करप्शन दर्ज करेगी और चीज़ें उसकी तरफ जाएंगी। मगर उससे पहले ये जो केस है ना जड़ा है अपना लइये वाला, ये इमरान खान के गले का एक बड़ा भाग है, मुझे ये नज़र आ रहा है। लेकिन इमरान खान जिस स्टेट ऑफ माइंड में सर बैठे हुए हैं ना, वो उनका स्टेट ऑफ माइंड कुछ इस तरह का है कि वो समझते हैं कि हर मसले का हल नवाब ट्यूबल, यानी हर मसले का हल जो है वो उनकी बेगम साहबा बुशरा बीबी उर्फ पिंकी पीरनी है। और वो तवीज़ गंडा वो कोई फूक मारेगी, वो कोई जनाब मसरा ही दाल दे विच छोले की दाल मिक्स करेगी और फिर उहदे च साबत मसर पाएगी और उसके बाद जनाब गंडे दे विच घ्यो पा के ते विच अंडे पा के उन्हें बाहर सुट्टेगी तो मसला हल हो जाएगा, बला टल जाएगी। यानी जो भी इन्होंने तरीक़ेकार बनाया होता है वो कोई हाँ सब का यकीन मौका है इस बात के ऊपर। मैं आपको फ्रॉम हॉर्सेस माउथ एक वाक़या सुनाने लगा हूँ। जब आपको याद होगा कि इमरान खान प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे और ये डेमोक्रेट्स की गवर्नमेंट आ गई, डेमोक्रेट्स को इस बात का बड़ा गुस्सा था कि इन्होंने ट्रंप को जिताने के लिए पाकिस्तान की एडमिनिस्ट्रेशन ने बड़ा मतलब ताउन किया उनके साथ और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ताउन किया ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के साथ। और ये जो तालिबान आए और जनाब यहाँ से अमरीकी फ़ौजों को रास्ता दिया पाकिस्तान के अंदर से निकलने का कि जनाब तुम इधरों निकल जाओ, कोई मसला नहीं गा, ये उनके ख्याल में वो तरीक़ेकार था जो कि ट्रंप को पॉलिटिकली फ़ायदा दे सकता था। क्योंकि अमेरिका के अंदर इस बात की कैंपेन चल रही थी कि जनाब अमेरिकन फोर्सेस स्टक होकर रह गई हैं अफगानिस्तान से, उनको वहाँ से विड्रा करना बहुत ज़रूरी है, जेड़ा विड्रा करेगा लोकी उहदे नाल होणगे। ये एक वेव थी वहाँ पर। इमरान खान ने उनको पाकिस्तान से निकलने का रास्ता दिया। अगर वो यहाँ से रास्ता ना देता या इतनी जल्दी ना करता तो इलेक्शन गुजर जाना था और ट्रंप को जो 7 करोड़ वोट मिले सी वो कोई 6 करोड़ आई जाना सी। ट्रंप के जीतने के चांस जो हैं वो मजीद ख़त्म हो जाने थे। डेमोक्रेट्स को इस बात का गुस्सा था, उन्होंने पहले ही जीतने से पहले ही ये एक पैगाम जो है वो पाकिस्तान के एम्बेसडर को और दूसरे लोगों को पहुँचाया था कि यार तुसी जो कर रहे हो गलत कर रहे हो, तुहानू निबड़ लांगे आ लैन दो सानू। ठीक है, अच्छा अब हुआ क्या कि इलेक्शन हुए, डेमोक्रेट्स जीत गए। उसके बाद जनाब भाइन फोन पढ़ के बैठे सन कि हुण फोन आया, हुण फोन आया बाइडन का। बाबे बाइडन ने फोन नहीं किया, इन्होंने ट्राइयां मारियां, बाबे बाइडन की कॉल नहीं मिली। इन्होंने फोन कई बार चैक कराया भेजा कि यार देखना बैलेंस है की मसला है, फोन आ भी नहीं रहा जा भी नहीं रहा, चक्कर की है। और आपको याद होगा कि इन्होंने फिर एक इंटरव्यू में कहा कि अगर नहीं करता बाइडन फोन तो मैं क्या करूं, गर्मी खा गए। इसी तरह शाह महमूद साहब भी गर्मी खा गए थे इसी बात के ऊपर। अब इस दौरान का वो वाकया है, मामला ये है कि जुल्फी बुखारी और एक और साहब को, वो साहब चूँकि नॉन पॉलिटिकल हैं और उनको कोई मतलब जानता भी नहीं है, तो मैं इसलिए उनका खामखा जिक्र करके अहमियत क्यों दमा उस बंदे नूं। जुल्फी बुखारी को बुलाया गया और इमरान खान साहब बैठे हैं, वक्त के प्राइम मिनिस्टर जुल्फी बुखारी बैठे हैं और साथ बैठी हैं जनाब वो शख्स है और सामने उनके बैठी हैं पीरनी बुशरा बीबी। अच्छा, बताने वाले बताते हैं कि एक दो लोग वहाँ पर वो भी थे, उन्हें जो मेरा एक मुखबर है अभी तक अंदाज़ था। ठीक है, वहाँ पर लोग जो मौजूद थे उनमें से एक बंदा मेरा मुखबर है जिसने मुझे बात सुनाई भी है। वो कहते हैं जनाब जुल्फी बुखारी बाकायदा सर झुका कर वहाँ पर पेश होते थे बुशरा बीबी के दरबार में, और जब वो वहाँ से निकलते थे तो भी सर झुकाए झुकाए वापस जाते थे, वो दिल पीछा नहीं सी करता। ठीक है, कि कहीं तौहीन ना हो जाए, ऐसा तक अकीदत का मामला से। ठीक है, अब जो है अपना बुशरा बीबी साहबा, उन्होंने ये कहा जुल्फी बुखारी को कि तुम जाओ बाइडन से मिलो जोहर और असर के दरमियान, यानी जोहर का टाइम और असर के टाइम के दरमियान आपने उनसे मुलाकात करनी है। और कुछ उन्होंने जंतर मंतर कोई इस तरह की चीज़ उनको बताई कि आपने जब मुलाकात हो रही हो तो वो पढ़कर आपने उनकी तरफ फूक मारनी। फिर वे बाइडन कि काबू आंदा, भाइन टुर के हथे आएगा और आगे इमरान खान मोढिया से पाएगा तो फिर पाकिस्तान की बल्ले ही बल्ले
یہ ان کو بتایا گیا تو زلفی بخاری کا ہمارے دماغ کام کر گیا. ساتھ دوسرے صاحب جو تھے ان سے بھی کہا کہ آپ نے بھی جانا ساتھ. انہوں نے کہا بی بی بات تو ٹھیک ہے زلفی بخاری جی میں جان لوں تیار ہوں. ساتھ والے صاحب جو تھے انہوں نے کہا کہ میں مرشد چلے جاتے ہیں لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ تو پرائم منسٹر نو فون نہیں کر رہے نہ فون سن رہے ساڑی کو آد کی اسی کی باہر جا کے ہوتے جڑا ہے اپنا وائٹ ہاؤس ہوتے باہر جا کے واز مارنے کے اسی آیا سان مل رہا تو انہیں باہر آئی جانا ملن لئی. یہ ملاقات کیسے ہوگی یہ بتائیں. تو انہوں نے کہا یہ آپ کے لیے مسئلہ کوئی نہیں. انہوں نے زلفی بخاری کو پھر کہا اور اس بندے سے کہا کہ جناب آپ کا تو تعلق واسطہ بڑا وہاں پہ. زلفی بخاری نے کہا بی بی بات یہ ہے کہ میں ٹرمپ کا جو دماد ہے وہ میرا تعلق والا ہے تو ٹرمپ نے ملاقات کراتی. ہوں ٹرمپ دے رہا کوئی نہیں او دے دماد دی بائیڈن دے اتنے زور کوئی نہیں تو ملاقات کی میں کریے. اور دوسرا جو بندہ تھا پنکی پی نے ان کی طرف دیکھا. انہوں نے کہا کہ تم کیوں نہیں ملتے جا کے. انہوں نے کہا جی میں کوئی کانگریس مین ہو تو چلے میرے کو 5-7 کانگریس مین واقف نے میں انہیں ذریعے کو پروچ کر لاں پر مرشد ہے تو پریزیڈنٹ آف امریکہ ہے سر انج ملے جا سکتا. تسی کوئی اپنا موکل چکل بھیج کے کوئی گیم چلاؤ تو ہو سکتا ہے. چلے کوئی بات نہیں میں کرتی ہوں میں آج سے چلا کاٹتی ہوں. پھر بھائی نو چلا چلتا رہا تے حکومت مک گئی چلا نہیں مکیا تے نہ بائیڈن نہ ملاقات ہوئی. اور عمران خان جو ہیں وہ اس بات پر اتنے سنجیدہ تھے بتانے والے یہ بتاتے ہیں کہ عمران خان نے باقاعدہ زلفی کو بھی اور اس شخصیت کو بھی یہ روزانہ کی بنیاد پر کہا کہ یار تم نے بڑی زیادتی کی تمہیں پتہ نہیں ہے وہ جو کہہ رہی تھی وہ بالکل ویسے ہی ہونا ہے اور کوئی بات نہیں فکر نہ کرو تم نے جانا ہے. اور پھر ان کو کوئی پتہ نہیں کہا گیا کہ آپ نے کوئی یہ کوئی انڈے توڑ کے سجے پاسے سٹنے نے کہ کھبے پاسے سٹنے نے اور جناب آپ نے یہ والے کپڑے پہن کے اتنے دن نکلنا ہے تاکہ وہ چلے کا کوئی جو تھا نا کر بی رہی سی ٹھیک ہے تے انہوں نے کوئی شیوا نال کرنی ہے سن. سر اس حالات میں آپ کا ملک رہا ہے ایسا شخص پاکستان کا پرائم منسٹر رہا ہے اور یہ بھی بیٹھا ہے دماغ جو دے ہون بھی یہی ہے کہ کیس کوس کچھ نہیں گئے 9 مئی کا واقعہ وہ چکر ہی کوئی نہیں گا انج ہر مسئلے کا حل نواب ٹیوبل سر وہ بشرا بی بی جو چاہے گی کر گزرے گی. اس ذہن کے ساتھ جو شخص ہو سر وہ علاج جڑا ہے وہ مطلب ہے کہ شادمان اگلے پاسے جا کے نا انگریزوں نے وہ میرا خیال 1894 بنایا سی یہاں پہ ایک سینٹر پاگل خانہ کہتے ہیں میرا خیال وہاں کہیں ہو سکتا ہے ادروائز اور کسی جگہ پہ ان کا علاج نہیں ہے. مجھے تو ایسے ہی لگتا ہے آپ کو پتہ نہیں کیسا لگتا ہے جیسا بھی لگتا ہے لکھیے گا ضرور مگر ذرا تہذیب کے ساتھ. پھر اتنا ہی ملتے اگلے ولاگ.